अस्सलाम वालेकुम। हुण आया है ना ऊंट पहाड़ के नीचे। हुण उठ पहाड़ दे थल्ले आया है जी। हुण की होया आपको पता है? 4-5 दिन पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, लेकिन आज तो जनाब उसमें प्रोग्रेस हो गई है और बड़ी बड़ी गल हो गई है। वावेला शुरू हो गया है। पीटीआई के घर में सफ़े मातम बिछने वाली है। क्या हुआ है आपको पता है? आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ऐसे केस में नोटिस जारी कर दिया है जिसमें वो हमेशा नोटिस जारी नहीं करते थे। पहले बड़े केस आए, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने इमरान खान के खिलाफ केस किए। जी हाँ, टेरियन जे वाइट, सीता वाइट की आहो पुकार इंशाल्लाह ताला काम करेगी। सीता वाइट की, जिसको इसने माँ बना के उसमें से बेटी पैदा करके बिल्कुल ही मुकर गया, आवारा लोगों की तरह मुकर गया कि मेरी तो कुछ है ही नहीं। फिर उसको अदालत में केस करना पड़ा। इस मकार शख्स की मकारी एक एक करके सामने आएगी। क्यों कि हुण ओ गल्लां नहीं रहियां। अब एस्टेब्लिशमेंट उसके साथ नहीं है, अब कोई इदारे उसके साथ नहीं है। अब हर चीज रोजे रोशन होती जा रही है, नजर आ रही है। वरना ये अदम एतमाद भी नहीं होना था दोस्तों। सीता वाइट के हवाले से जितने इमरान खान के प्रोपेगेंडे, अगर रेहाम खान की किताब देखी जाए ना तो कहता है ऐसी सीता वाइट कितनी है, इंडिया में भी हैं तो लबनान में भी हैं तो पता नहीं कहाँ और इसराइल में भी। ये इमरान खान ने रेहाम खान ने किताब में लिखा है। तो अब क्या हुआ है जनाब, एक एडवोकेट साहब है, उन्होंने इस्लामाबाद में इमरान खान के खिलाफ केस किया है कि जनाब, और सबूत उसने इकट्ठे किए हैं अमेरिका से। जी हाँ, मैं भी पिछले महीने अमेरिका गया हुआ था कि तो मेरे ते ना कोई गल पा देना, पा दो, वैसे पा दो। उस बंदे ने वहाँ पे इमरान खान का बयान हल्फी निकलवाया है। पहले तो फैसला आया था ना, फैसले में ये डिक्लेयर हो गया था कि इमरान खान ही टेरियन का बाप है और इमरान खान के ही नाजायज ताल्लुकात सीता वाइट के साथ थे। अब ये नया बयान आया है जो आज अभी मैंने स्क्रीन पे देखा है, वो ये है कि इमरान खान ने बयान हल्फी दिया था कि ये सीता वाइट की जो बेटी है टेरियन जे वाइट, ये मेरी बेटी है, यानी कि वो टेरियन इमरान है। टेरियन इमरान जैसे कासिम इमरान, जैसे सलमान इमरान, ठीक है। और उसने वो एफिडेविट निकाला है वकील साहब ने, और उन्होंने अदालत को दिखाया है। अदालत पहले इसके ऊपर यकीन नहीं कर रही थी। अदालत ने कहा जी कि हमें पूरे सबूत दो। 2 तारीखों पे बहस होती रही। उसमें जब फाइनल बहस हुई तो उस वकील साहब ने जब ये कागज़ दिखाया कि इमरान खान का बयान हल्फी लिखा हुआ है, और उसने जनाब ये बयान हल्फी में तस्लीम किया है कि जो टेरियन वाइट है वो मेरी बेटी है। जी हाँ, ये आ गया जी मेरा नवासा। पहले तो नवासी आती थी ना, ये आ गया मेरा नवासा। हेलो बोलो, हेलो हेलो बोलो, हेलो हेलो बोलो, हेलो। चलो, तो वो जनाब क्या हुआ, ये हनान है जी, वो हानिया है तो ये हनान है। अच्छा जी, क्या हुआ जनाब, वो बयान हल्फी जब उन्होंने दिखाया कि वो बयान हल्फी कि जनाब ये तो बेटी है, ठीक है, तो वो जनाब वो बयान हल्फी दिखा दिया।
اب ایک وہ آیا ہے نواسا آیا ہے، تو یہ نواسی بھی آ گئی ہے سلام کرنے. سلام کرو. تو آج بچوں کیا کریں، انہوں نے گندا کام کیا ہے تو میں ان کو سمجھاتی ہوں. ہاں کیا تو میں ان کو بھی، ابھی آپ نے کرنا تو میں آپ کو نہیں لے بات کروں گی. ہاں اچھے کام کرو. اچھے چلو جی، وہ یہ کہہ رہی ہے کوئی بچوں گندے کام نہ کرو، اچھے کام نہ کرو، نہیں تو میں آپ سے نہیں بولوں گی. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس میں آج کیا پروگرس ہوئی ہے، مزید سسپینس نہیں رکھتے. اس میں نوٹس جاری ہو گیا عمران خان، 2 ہفتے کے اندر اندر جواب دو، جواب دو ظالموں، جواب دو، خون کا حساب دو. ٹھیک ہے. وہ جناب بیان ہو گیا. اور اس میں یہ ہوا ہے کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس ہے اور بڑا اہم کیس ہے، اور ابھی سے ان کی چیخیں نکل رہی ہیں. میں ٹی وی پہ ان کے حامیوں کی باتیں سن رہا تھا. انہوں نے کہا جی کہ یہ دیکھیں یہ تو فیصلہ شدہ ہیں، تو یہ ہے. فیصلہ شدہ کیا ہے؟ کوئی کیس کسی وقت بھی نکل سکتا ہے. اب تو وہ ایسے اتھارٹی میں موجود ہے، کوئی مار بھی جائے تو اس کو بھی کیس نکال کے اس کا میرٹ پہ فیصلہ کرو. ایک کیس ذوالفقار علی بھٹو کو بھی پڑا ہے نا، جس میں یہ انہوں نے کہا جی ڈکلیئر کرو کہ یہ عدالتی قتل تھا. اب ان کو تو پھانسی ہو گئی ہے نا. تو ابھی عمران تجھے تو ہونی ہے، تو ابھی زندہ ہے، تو ابھی زندہ ہے نا، زندہ ہے تو. ٹھیک ہے. تو یہ دوستو آج نوٹس جاری ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، 2 ہفتے کی مہلت دی ہے عدالت نے کہ جناب اس کا جواب جمع کرایا جائے. یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. اور اس کا جناب میں نے پہلے بھی بنایا تھا، میں نے کہا یہ بڑا کیس خطرناک ہے. اس مکار شخص نے کیا کیا تھا پتہ ہے؟ پہلے جو عمران خان کے خلاف ایک وکیل نے کیس کیا تھا نا، اس عمران خان کی، اس وقت وہ وزیر اعظم تھا عمران خان، اس کو بلا کے اس نے کہا ادھر آ، اور اس نے اس کو ڈپٹی اٹارنی جنرل بنا کے کراچی بھیج دیا تھا اور اس کو کہا تھا کیس واپس لے لو، اور اس نے کیس واپس لے لیا تھا. سارے کیس ایسے ہی ٹیکنیکل بنیادوں پہ ہوئے ہیں. اب یہ میرٹ پہ ہے. اللہ کرے کہ یہ جو وکیل صاحب ہیں ساجد، اس کو توفیق ملے اور یہ اینڈ پہ کھڑا رہے، اور یہ عمران خان کو منطقی انجام تک پہنچانے کا. یہ 5 کڑکیاں تو پہلے ہیں نا، یہ 6ٹھی کڑکی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ کسی سکنجے میں آئے گا. بس میں نے آج دوپہر کو جو ویڈیو بنائی تھی نا، میں نے کہا تھا کہ انشاءاللہ یہ آپ دیکھیں گے کہ عمران کہے گا، وہ گانا گنگنائے گا کہ ہن میں نہیں روندی، مینوں ویکھ کے لوگ روندے نے. یہ عمران خان یہ گانا گائے گا. ٹھیک ہے. تو امید ہے آپ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، لائک کریں. اسلام آباد ہائی کورٹ سے نوٹس جاری ہو گئے ہیں، 2 ہفتے کا ٹائم کیا ہے، اور ہن دیکھو عمران اپنی ٹوٹی ہوئی لات نال کی جواب دیندا ہے. ٹھیک ہے. اللہ حافظ. حسب معمول ٹائم مانگے گا حسب معمول ٹائم. ہاں، قانونی مشاورت کے لیے آپ 0300472572 پہ رابطہ کریں. ٹھیک ہے سر. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.